रहमत कलाम देने जा रहा हूँ, वो रेडियो पाकिस्तान कराची के डायरेक्टर होकर रिटायर हुए हैं और हमने उनको किसी मुशायरे में 2002 या 2003 में 10-12 साल पहले मेहमान शायर के तौर पर भी मौजूद किया था और अब ये हमारी खुशकिस्मती है कि वो हमारे शहर में बस गए हैं। मगर मेरे दोस्त, मेरे भाई प्रोफेसर सहर अंसारी का एक सच है जो आपसे कहना चाहता हूँ, वो आपके सामने मौजूद है। और अंबर, हसीन अंबर, ये अमरीन जो है प्रोफेसर सहर अंसारी के, सहर अंसारी एक बात कहा करते थे, वो कहते हैं अभी माशाल्लाह कि हर इंसान में सच होता है। पेंटर को मिलता है वो तस्वीर बना देता है, साथ गैब बन जाता है, म्यूजिशियन को मिलता है नगमा बन जाता है, वगैरह वगैरह। शायर को मिलता है, अदीब को मिलता है तो वो सच अपना इजहार शेर बन जाता है, गज़ल बन जाती है। प्रोफेसर अंसारी को 2 सच मिले हैं, एक तो वो खुद बहुत लायक नक़ाद, शायर, अदीब, अक्सर सदारत कराची में वही करते हैं, और दूसरा सच अमरीन हमारी जान। अच्छा जी, सादी सादी गज़लें। कबूतर उड़ गया मेहरुन निसा से, कबूतर उड़ गया मेहरुन निसा से, मैं ऐसा मरहला लाऊं कहाँ से। कबूतर उड़ गया मेहरुन निसा से, मैं ऐसा मरहला लाऊं कहाँ से। न मैं शेख हूँ न तुम मेहरुन निसा हो, मोहब्बत रास्ता ढूंढे कहाँ से। न मैं शेख हूँ न तुम मेहरुन निसा हो, मोहब्बत रास्ता ढूंढे कहाँ से। और इसमें एक शेर हो गया है कि मैं गिन सकता हूँ दुश्मन उंगलियों पर, मैं गिन सकता हूँ दुश्मन उंगलियों पर, मेरी तौबा हिसाबे दोस्तां से, मेरी तौबा हिसाबे दोस्तां से। मैं गिन सकता हूँ, मैं गिन सकता हूँ दुश्मन, आजा, मैं गिन सकता हूँ दुश्मन उंगलियों पर, मेरी तौबा हिसाबे दोस्तां से। मेरा भाई आरिफ इमाम बैठा है, दूसरी गजल के चंद शेर के, नजर से पी के जो बहके, नजर से पी के जो बहके उसे सहारे कौन, नजर से पी के जो बहके उसे सहारे कौन। भंवर में डूबने वाले को अब उभारे कौन, भंवर में डूबने वाले को अब, जो दूर होते हैं उनको पुकारा जाता है, जो दूर होते हैं, जो दूर होते हैं उनको पुकारा जाता है। जो दिल में रहते हैं उनको भला पुकारे कौन, जो दिल में रहते हैं उनको भला पुकारे कौन। और हम उनके चेहरे से खुशियों की फाल लेते हैं, हम उनके चेहरे से खुशियों की फाल लेते हैं। नजूमी कौन, फलक कौन, चांद तारे कौन, नजूमी कौन, फलक कौन, हम उनके चेहरे से खुशियों की फाल लेते हैं। नजूमी कौन, हम उनके चेहरे से खुशियों की फाल लेते हैं। नजूमी कौन, फलक कौन, चांद तारे कौन। और शेर सुनिए कि हम अपनी प्यास कुआं खोद कर बुझाते हैं, हम अपनी प्यास कुआं खोद कर बुझाते हैं। मगर ये लोग हैं दरियाओं के किनारे कौन, मगर ये लोग हैं दरियाओं के किनारे कौन। और अब मेरा कराची ये ज़लज़ले कहीं सैलाब हम समझते नहीं, ये ज़लज़ले कहीं सैलाब हम समझते नहीं। कि कर रहा है फलक से हमें इशारे कौन, कर रहा है फलक से हमें इशारे कौन।
اور کسی کو چوٹ لگے ہم کو چوٹ لگتی ہے، کسی کو چوٹ لگے ہم کو چوٹ لگتی ہے، ہماری طرح میاں زندگی گزارے کون؟ ہماری طرح میاں زندگی گزارے کون؟ اور ضمیر و غیرت ملی تو مر چکے ہیں عقیل، ضمیر و غیرت ملی تو مر چکے ہیں عقیل، انا کا سانپ سلامت ہے اس کو مارے کون؟ انا کا سانپ، ضمیر و غیرت ملی تو مر چکے ہیں عقیل، انا کا سانپ سلامت ہے اس کو مارے کون؟ دو چار شعر دوسری بدل کے، عجب سی آج پرندوں میں بے قراری ہے، عجب سی آج پرندوں میں بے قراری ہے، کہیں پہ بیٹھا ہوا طاق میں شکاری ہے، اور گئے تھے ہم بھی سمندر سے گفتگو کرنے، گئے تھے ہم بھی سمندر سے گفتگو کرنے، ہمیں بھی گاؤں کی ندی سے شرمساری ہے، اور کبھی عقاب بھی تو فاختہ کا رزق بنے، ابا بھائی کبھی عقاب بھی تو فاختہ کا رزق بنے، یہ سوچ میری صحیح آج سے تمہاری ہے، یہ سوچ میری صحیح آج سے تمہاری ہے۔ اور شعر سنیے کہ نصاب عشق میں شامل تو ہے کتاب وفا، نصاب عشق میں شامل تو ہے کتاب وفا، مگر حضور یہ مضمون اختیاری ہے، مگر حضور یہ مضمون اختیاری ہے۔ نصاب عشق میں شامل تو ہے کتاب وفا، مگر حضور یہ مضمون اختیاری ہے، اور سنا ہے گائے نیا سینگ اب بدل لے گی، سنا ہے گائے نیا سینگ اب بدل لے گی، زمین کا بوجھ بہت دل سے کتنا بھاری ہے، زمین کا بوجھ، اور اکیلے بیٹھ کے ساحل پہ سوچا کرتا ہوں، اکیلے بیٹھ کے ساحل پہ سوچا کرتا ہوں، یہ چاند رات سمندر پہ کتنی بھاری ہے، یہ چاند رات سمندر پہ کتنی، اکیلا بیٹھ کے ساحل پہ سوچا، اکیلا بیٹھ کے ساحل پہ سوچا کرتا ہوں، اکیلا بیٹھ کے ساحل پہ سوچا کرتا ہوں، یہ چاند رات سمندر پہ کتنی بھاری ہے۔ اور ایک معصوم سا نقطہ سن لیجئے، اگرچہ لفظ بہاتا لکھے ہیں میں نے عقیل، اگرچہ لفظ بہاتا لکھے ہیں میں نے عقیل، مجھے یقین ہے میری شاعری کنواری ہے۔